अस्सलामु अलैकुम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला नबीना मुहम्मद। आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ कुरान का एक ऐसा वाक़या शेयर करने वाली हूँ जो एक बहुत ही दौलतमंद इंसान का वाक़या है, जिससे उस अपनी दौलत पे बहुत ज़्यादा घमंड था। तो आज के ज़माने में भी जिन लोगों को अपनी किसी भी नेमत पर, चाहे अपनी तालीम पर या अपनी खूबसूरती पर या अपनी दौलत पर, किसी चीज़ पर भी घमंड है, तो उसके लिए इस किस्से में इबरत है और हमें अपने आप को बदलने की ज़रूरत है। क्योंकि जिन लोगों के अंदर भी घमंड होता है ना, वो अल्लाह को सख्त नापसंद होते हैं। जिनके दिल में एक राई के दाना के बराबर भी घमंड होगा, वो जन्नत में नहीं जाएगा। ठीक है, जो भी जिसके पास है वो अल्लाह का दिया हुआ है और जब चाहे अल्लाह उससे छीन सकता है, और इस चीज़ को इंसान को कभी भी नहीं भूलना चाहिए। ठीक है, तो मैं आज स्टोरी एक मूसा अलैहिस्सलाम पैगंबर थे, उसके चचेरे भाई की स्टोरी, खारून की स्टोरी आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। वो खारून जो था वो मूसा अलैहिस्सलाम का, जैसा मैंने आपको बताया, चचेरा भाई था तो मूसा अलैहिस्सलाम के खानदान से, लेकिन फिरौन का ज़माना था, वो बहुत ज़्यादा रिच था और वो जाके फिरौन में मिला हुआ था। उसके अपने ट्राइब वालों पर फिरौन बहुत जुल्म करता था, लेकिन वो अपने ही ट्राइब वालों का साथ नहीं देता था, बल्कि जो पावरफुल गवर्नमेंट थी, फिरौन जो कि बहुत जुल्म करता था, उनके जिन पर वो जुल्म करता था, बनी इसराइल उन ट्राइब का नाम था, उनके वो बेटों को मार देता था और बेटियों को छोड़ देता था, इस तरह उनके साथ जुल्म करता था। ठीक है, तो उस टाइम की बात है कि जब वो आदमी था, जो बनी इसराइल का आदमी था, जिसका नाम था खारून, जो बहुत ज्यादा रिच था, वो इतना अमीर था, उसके पास इतनी दौलत थी कि उसके दौलत की सिर्फ चाबियों को, उसके जो खजाना थे, उसकी जो तिजोरियां थी, उसकी चाबियों को उठाने के लिए एक बहुत बड़ी टीम की जरूरत होती थी, जो बहुत ताकतवर होती थी। तो इसी चीज को मैं कुरान से डायरेक्ट आयतें उठाई हूँ ताकि हमारी जिंदगी में बदलाव आए। इस कहानी को याद रखिए। इसमें ऐसा हुआ था कि अल्लाह ने उसको इतने खजाने, इतनी दौलत दे रखी थी कि उसके खजाने की चाबियां उठाने के लिए पूरी की पूरी टीम थक जाती थी। वो करता था अपनी कौम पे बहुत ज्यादती। लोग कहते थे, अब उसको उसी के टाइम के कुछ समझदार लोग जो उसे समझाना भी चाहे, उन्होंने क्या कहा, लोग कहते थे कि भाई इतरा मत, ठीक है, इतना घमंड मत कर, अल्लाह इतराने वाले को पसंद नहीं करता। बिरादरी के कुछ लोगों ने ये भी कहा, यानी उसके ट्राइब के, उसके कबीले के कुछ लोगों ने उसको समझाया कि यहाँ बहुत कुछ अल्लाह ने तुझे दे रखा है, इसमें आखिरत के लिए भी अपना घर बनाने की फिक्र कर ले। यानी जब अल्लाह ने तुमको इतना कुछ दिया है तो इससे कुछ हेयर आफ्टर की लाइफ के लिए भी तैयारी कर लो। ठीक है, दुनिया में भी अपना हिस्सा मत भूल, यानी जो दुनिया में तुम्हारी जरूरत है, जो हक है, जो काम है, वो भी कर ले। ठीक है, लोगों पर भी ऐसा ही एहसान कर जैसा कि अल्लाह ने तेरे साथ किया है। फिर अल्लाह ने आगे बताया है उसकी स्टोरी में, और जमीन में फसाद मत मचा। अल्लाह ताला फसाद करने वाले को पसंद नहीं करता। फसाद कहते हैं जमीन में लड़ाई लगाने वाले को, जिससे मासूम लोगों की जान जाती है। अल्लाह ऐसे लोगों को, लड़ाई लगाने वाले को पसंद नहीं करते। तो वो बोलता है कि ये सब कुछ तो मुझे मेरे इल्म की वजह से मिला है। रिप्लाई में वो क्या कहता है, जब उसे समझाया जाता है कि मेरे नॉलेज की वजह से मुझे मिला है, उसने अपनी बड़ाई शुरू कर दी। ये नहीं कहा कि अल्लाह का दिया हुआ है, या बताने वाले की नसीहत मान लेता, तो उसके अंदर तो घमंड भरा था। उसने रिप्लाई में क्या कहा कि मुझे मेरे नॉलेज की वजह से ये सब कुछ मिला है। क्या उसको ये इल्म न था कि अल्लाह इससे पहले बहुत से ऐसे लोगों को खत्म और बर्बाद कर चुका है जो उससे भी ज्यादा ताकत वाले थे। ऐसे मुजरिमों से उनके गुनाहों के बारे में पूछताछ की जरूरत नहीं होती। अल्लाह ताला कहते हैं कि जब वो इतना एरोगेंस दिखा रहा था, तो क्या उसको इतना भी समझ में नहीं आया कि अल्लाह पाक ने उससे पहले उसके जैसे भी, क्या उससे भी कहीं ज्यादा पावरफुल लोगों को खत्म कर दिया है, जो अपनी बड़ाई में आ चुके थे। ठीक है, और दूसरों को नीचा समझते थे और जुल्म करते थे और इतराते थे। अल्लाह ताला ने ऐसे बहुत से लोगों को बर्बाद कर दिया। और जब अल्लाह ताला किसी पर फैसला छोड़ता है ना, जब उसको बर्बाद करता है, तो उससे परमिशन नहीं लेता। उसको किसी की परमिशन की, कोई भी सिग्नेचर की, किसी से ऑथोरिटी लेने की कोई जरूरत नहीं पड़ती है। ठीक है, फिर अल्लाह कहते हैं कि एक रोज वो अपनी कौम के सामने पूरी ठाट बाट के साथ निकला। जो लोगों को दुनिया की जिंदगी चाहिए थी, वो उसको देखकर कहने लगे, काश हमें भी वही कुछ मिलता जो खारून को दिया गया है, ये तो बड़े नसीब वाला है।
اس کو جو ایک دن وہ بہت ٹھاٹ باٹ سے نکلتا ہے، تو ایک جو لوگ کو دنیا کی بہت چاہت تھی وہ اس کو دیکھ کر کہتے ہیں کاش ہم لوگ کو بھی ایسا ہی ملتا، کتنا لکی ہے یہ، کتنا نصیب ہے. ٹھیک ہے، ابھی بھی ایسا ہوتا ہے نا، کسی کسی کو بہت زیادہ ریچ دیکھ کے کئی لوگ اس طرح حسد کرتے ہیں کہ کاش مجھے وہ سب مل جاتا، کتنا لکی ہے وہ. مگر جو لوگ علم رکھتے تھے لیکن جنہیں نالج تھی وہ بولے افسوس تمہارے حال پر، اللہ کا ثواب بہتر ہے ہر اس آدمی کے لیے جو ایمان لائے اور نیک کام کرے. اللہ کا ثواب کس کے لیے بہتر ہے؟ جو اچھے کام کرے، انسانیت کی بھلائی کے کام کرے، نیک کام کرے اور وہ ایمان بھی لائے. اور یہ تو بس ان کو ہی نصیب ہوتی ہے جو صبر کرتے ہیں. اور یہ کوالٹی کس کو ملتی ہے؟ ایمان کی اور نیک کام کرنے کی، جو صبر والے ہوتے ہیں، برداشت والے ہوتے ہیں. بس ہم نے قارون کو کوٹھی بنگلے سمیت زمین میں دھسا دیا. اب اللہ نے اس کے اوپر کیسی سزا بھیجی، نتیجہ بھی دیکھ لیجئے کہ اللہ نے اسے اس کے پورے کوٹھی بنگلے سمیت زمین میں دھسا دیا اور اللہ کے مقابلے میں کوئی بھی گروپ اس کی مدد کو نہ آ سکی. اور جب زمین اس کو نگلنے لگی تو وہ خود بھی اپنا بچاؤ نہیں کر سکا. اور جب اس کو زمین نکلنے لگی تو اس کی کیا حالت ہوئی؟ جو اتنا اترا رہا تھا ابھی چند منٹ پہلے، وہ اپنے آپ کو نہیں بچا سکا. اور ابھی کل جو اس کے جیسے ہونے کی تمنا کر رہے تھے، ابھی تھوڑی دیر پہلے جو لوگ تھے جو چاہ رہے تھے کہ کاش اس کے جیسے ہم ہوتے، وہ بھی صبح ہوتے ہی بول پڑے. معلوم ہو گیا کہ اللہ اپنے بندوں میں جسے چاہتا ہے پھیلا کر رزق دیتا ہے اور جسے چاہتا ہے ناپ تول کر دیتا ہے. اب انہیں سمجھ میں آئی کہ یہ اللہ کا بٹوارا ہے. ٹھیک ہے، اگر اللہ کا ہم پر احسان نہ ہوتا تو ہم کو بھی زمین میں دھسا دیتا. بس صاف بات یہ ہے کہ منکروں کو کامیابی نہیں ملتی. آخرت کا گھر ہم نے ان کے لیے بہت خیر والا بنا رکھا ہے جو زمین میں اپنی بڑائی نہیں ہانکتے اور فساد نہیں چاہتے. اور اچھا انجام صرف ان لوگوں کا ہوگا جو متقی ہیں، جو پائس ہیں، یعنی کہ جو اللہ سے ڈر کے زندگی گزارنے والے لوگ ہیں، جو نیک لوگ ہیں، جو زمین میں فساد نہیں چاہتے. بس ان لوگوں کا ہی اچھا نتیجہ ہونے والا ہے. اور جو لوگ بڑائی ہانکتے ہیں، فساد کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو جو ہے ان کے لیے اللہ نے کوئی بدلہ نہیں رکھا ہے، بلکہ اللہ ایسے لوگوں کو بالکل پسند نہیں کرتا. تو انشاءاللہ تعالیٰ ہم میں سے ہمارے اندر اللہ نہ کرے، خدا نہ کرے، کسی کے اندر بھی اگر کسی بھی معاملے میں کبھی کوئی بھی گھمنڈ آتا ہو تو بالکل توبہ کریے اللہ سے اور اپنے آپ کو ہمیشہ کم آکیے، کم دیکھیے. بہت سے لوگ ہیں جو آپ سے بہت زیادہ ہیں، تو اپنے آپ سے اپنی بڑائی کرنا، اپنی تعریف کرنا، یہ سب اچھی چیزیں نہیں ہیں. ہمیشہ جھک کر چلیے، کیونکہ انسان اکڑ کر چلے گا تو بھی وہ پہاڑوں تک نہیں پہنچ سکتا نا. اور اس کو خود اپنی جان کا اگلے پل کا پتہ نہیں، تو اتنا گھمنڈ اور اکڑ کس چیز کا؟ جب ہم اپنے اگلے پل کی کا ہی خبر نہیں ہے تو اللہ کو سخت ناپسند ہے. دیکھیے ابلیس بھی جو کس لیے جنت سے وہ آسمانوں سے نکالا گیا اور وہ مردود ہوا، صرف اس لیے کیونکہ اس نے گھمنڈ کی. اس نے کیا کہا کہ آپ نے آدم کو مٹی سے بنایا اور مجھے آگ سے، تو اس وجہ سے میں اسے سجدہ نہیں کروں گا. گھمنڈ کبھی بھی کسی چیز میں بھی انسان کو برباد کر دیتی ہے. اور جیسا کہ میں نے پہلے بھی بتایا، جس کے دل میں تھوڑا بھی گھمنڈ ہوگا وہ جنت میں نہیں جائے گا. تو اگر جنتی لوگوں میں شامل ہونا ہے تو ہمیں اپنی زندگی سے ہر معاملے سے گھمنڈ کو دور دور تک اپنے پاس پھٹکنے بھی نہیں دینا ہے. ٹھیک ہے، اور ہر بات میں اللہ کا شکر ادا کرنا ہے اور یہ ماننا ہے کہ جو بھی دیا ہوا ہے وہ اللہ کی طرف سے ہے. ٹھیک ہے، بس اسی بات کے ساتھ میں اپنی بات کو ختم کرتی ہوں. اس ویڈیو کو دیکھنے کے لیے آپ سبھی کا بہت شکریہ. السلام علیکم.